اب यहाँ पर बेंच मार्क के तौर पर मैं हज तमत्तो का सारा तरीका बताऊंगा। हज क़िरान और हज इफराद इसी के अंदर शामिल हो जाएगा, और साथ साथ जरूरी मसाइल और इस्तिलाहात भी मैं इंशाल्लाह 20 स्टेप्स में बयान करूंगा। पिछली दफा मैंने 20 स्टेप्स के अंदर उम्रे का तरीका बताया था, और इस दफा इंशाल्लाह ये 20 स्टेप्स के अंदर हज की सारी एक्टिविटीज इन डिटेल बताऊंगा इंशाल्लाह ताला। अब आज जरा जल्दी से ये कवर हो जाएगा, क्योंकि एहराम की जो पाबंदियां हैं उसमें क्या क्या ख्याल रखना है, और अगर कोई पाबंदी टूट जाए उसके लिए क्या दम और फिदिया है, वो मैंने सारा पिछली दफा बयान कर दिया था। आज हम सिर्फ इसको स्टेप वाइज सुन लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टेप नंबर 1, 8 जुल्हिज्जा को इशराक के वक्त गुस्ल करें, जिस्म पर खुशबू लगाएं और उसके बाद इहराम बांध लें हज का। लेकिन ये सिर्फ हज तमत्तो वाले करेंगे। हज क़िरान वालों ने तो पहले ही इहराम बांधा हुआ है, और जो हज इफराद वाले हैं वो तो मिकात क्रॉस करके आए हुए हैं, उन्होंने तो पहले ही इहराम बांधा हुआ है। हाँ, जो मक्के के रहने वाले लोग हैं वो फिर 8 जुल्हिज्जा को इहराम बांध लेंगे हज इफराद का। 8 जुल्हिज्जा को कहते हैं यौमुत तरवीहा, तरवीहा का दिन। तरवीहा अरबी में कहते हैं ऊंटों को सैराब करना। तो चूंकि इसके बाद 4-5 दिन की एक्टिविटीज आती हैं, लिहाजा ऊंटों को खूब पानी पिलाया जाता था ताकि वो रेगिस्तान का ये सारे मामलात आसानी के साथ तय कर सके। तो इसे यौमुत तरवीहा कहा जाता है। 9 जुल्हिज्जा को कहा जाता है यौमुल अरफा, अरफात का दिन। और 10 जुल्हिज्जा को कहते हैं यौमुन नहर, यानी कुर्बानी का दिन, और इसी में फिर 11 और 12 भी शामिल। और अय्याम तशरीक कौन से हैं? 10, 11, 12 और 13। लेकिन कुर्बानी के दिन मैंने कुर्बानी मेरे लेक्चर में बताया वो 3 ही है, 10, 11 और 12। जो चौथे दिन कुर्बानी वाली हदीस है वो मुनक़ते रवायत है, उसूल मुहद्दिसीन पर रवायत साबित नहीं। तो स्टेप नंबर 1 है 8 जुल्हिज्जा को गुस्ल किया, सुन्नत है, जिस्म पे खुशबू लगाई और एहराम बांध लिया। स्टेप नंबर 2, एहराम बांधने मर्द 2 चादरें, और औरतों के लिए वही है कि चेहरे की टिकिया नजर आएगी, 2 हाथ और पांव नजर आएंगे, बाकी जिस्म के ऊपर उनके लिबास होगा। और औरतों के चेहरे के निकाब के हवाले से एहराम की हालत में मैं पिछली दफा डिटेल से गुफ्तगू कर चुका हूँ कि निकाब नहीं है, वो ज़ईफ रवायत है, बिल्कुल मरदूद किस्म की रवायत है जिससे सहारा लिया जाता है। और बुखारी के कॉन्टेक्स्ट में मैंने बताया था, सही बुखारी में हुक्म है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरतों को हुक्म दिया है कि एहराम की हालत में अपना चेहरा खुला रखें। तो स्टेप नंबर 2 हो गया एहराम बांधना। स्टेप नंबर 3, एहराम बांधने के बाद अल्लाहुम्मा लब्बैक हज्जन, अल्लाहुम्मा लब्बैक हज्जन, ऐ अल्लाह मैं हज के लिए हाजिर हूँ, ये नियत करना सही बुखारी और सही मुस्लिम में साबित है जुबान के साथ। और फिर साथ ही एक दफा तलबीहा कहना है, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, इन्नल हम्दा वन निअमता लक वल मुल्क ला शरीक लक। और बुखारी और मुस्लिम में 2 तलबीहे और भी हैं, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, या ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। ये तीनों तलबीहात साबित। स्टेप नंबर 4, तलबिया पढ़ते हुए पैदल या सवारी पर मिना की तरफ सफर इख्तियार करें। सवारी पर जाना सुन्नत है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सफर किया है सवारी पर, लेकिन रश की वजह से पैदल जाना थोड़ा आसान होता है अगर गर्मियां ना हो। बाज लोग वहां पर समझते हैं शायद पैदल चलना अफजल है, ये सुन्नत है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारा हज का सफर सवारी पर, ऊंट पर किया है, ताकि लोग आपको देख भी लें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जियारत के लिए भी पूरे अरब से लोग जमा थे। तो मिना में पहुंचे, वहां जाकर 5 नमाजें अदा करनी है। 8 जुल्हिज्जा यौमुत तरवीहा की जोहर, 8 ही की असर, फिर मगरिब और फिर इशा। ये 4 नमाजें 8 की अलग अलग औकात में, लेकिन कसर नमाजें अदा करनी है। कसर नमाज खुसूसियत है हज की, चाहे कोई मुसाफिर हो या ना हो। और 5वीं नमाज अगले दिन 9 जुल्हिज्जा की यौम अरफा की फजर भी वहां पर पढ़नी है। ये 5 नमाजें मिना के अंदर जाकर पढ़नी है। यहाँ पर जो अहनाफ हैं उनका मौक़िफ़ ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चूंकि सफर में थे, इसलिए आपने कसर नमाजें पढ़ी थी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लिहाजा हमें पूरी नमाज पढ़नी चाहिए। तो भाई अगर ये बात होती तो सफर पे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अकेले थे ना, बाकी जितने सहाबा शामिल हुए थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीइंग प्रॉफिट आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी कि आप हुक्म फरमा देते कि जो मक्के के रहने वाले हैं पूरी नमाज पढ़े। हमारा चैलेंज है इस हवाले से कोई ज़ईफ रवायती दिखा दे। लिहाजा ये हज की खुसूसियत है कि कसर नमाज अदा करनी। अगर कोई पूरे भी पढ़ना चाहे तो जायज है, हम तो वैसे भी सफर में पूरे के कायल हैं। सुनन निसाई में सही हदीस मौजूद है, मैंने पूरा लेक्चर दिया है मसला नंबर 29 के नाम से, मुजाहिद और मुसाफिर की नमाज। उसमें मैंने ये हदीस सुनन निसाई से सही कोट की कि सैयदा आयशा कहती हैं सफर के दौरान मैंने पूरे फर्ज पढ़े और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 फर्ज पढ़े, और मैंने सफर के दौरान भी रोजा रखा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोजा छोड़ दिया। जब मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जिक्र किया तो आपने फरमाया अहसनती या आयशा, ए आयशा तूने अच्छा काम किया और मुझ पर भी कोई मलामत नहीं। लिहाजा सफर में भी पूरी नमाज पढ़ी जा सकती है।
صحیح बुखारी में मौजूद है, सैयदा आयशा सफर में पूरे फर्ज पढ़ा करती थी। लिहाजा ये कोई झगड़ा नहीं है, कोई कसर पढ़ना चाहता है कसर पढ़े, वो पूरा पढ़ना चाहता है पूरा पढ़े, लेकिन इस नियत से कि ये जायज है। अलबत्ता सुन्नत यही है कि 2 फजर के, 2 जोहर, 2 असर, 3 मगरिब और 2 इशा। यहाँ पर मैं जरा इन जगहों का भी ओवरव्यू करवा दूं, मिना क्या है, मुजदलिफा क्या है और अरफात क्या है। भाइयों, मैंने पिछली दफा खाना काबा शरीफ का डिटेल से तारुफ बताया था। खाना काबा शरीफ में जो हजर अस्वद वाला कोना है, इसी की सीध में यानी मशरिक की जानिब हजर अस्वद की सीध में तकरीबन 8 किलोमीटर जाएं तो मिना का मैदान आता है, जहां पर तकरीबन 50,000 के करीब खैमे सऊदी गवर्नमेंट ने फायर प्रूफ खैमे बनाए हुए हैं। एक खैमे में 150-200 बंदा भी आ जाता है, बड़े बड़े खैमे, वो टेंट सिटी है। 8 किलोमीटर मशरिक की तरफ खाना काबा शरीफ, और फिर उससे 4 किलोमीटर मजीद आगे जाएं तो मुजदलिफा आ जाता है। लेकिन मुजदलिफा और मिना फैलकर तकरीबन इकट्ठे हो चुके हैं वहां पर। इसका अंदाजा लगाना मुश्किल होता है कि मुजदलिफा कहां से शुरू हुआ है और कहां से मिना, लिहाजा दोनों में वकूफ हो जाए तो बिल्कुल दुरुस्त है। बुखारी और मुस्लिम में हदीस मौजूद है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया पूरा मुजदलिफा और पूरा मिना जो है ये वकूफ की जगह है। और मुजदलिफा में ही एक पहाड़ी है जिसे मशअरिल हराम कहते हैं, जिसका जिक्र कुरान में मौजूद। मुजदलिफा से 10 किलोमीटर और आगे मशरिक ही की तरफ जाएं तो मैदान अरफात आ जाता है, जिसे अरफा कहा जाता है। और मैदान अरफात से लेकर मिना तक, मुजदलिफा भी बीच में शामिल है, ये सारा सफर इख्तियार करना होता है। इस दौरान अब वहां पर ट्रेन का भी ट्रैक बिछा दिया गया है और बड़ी आसानी के साथ लोग सफर कर लेते हैं। लेकिन फिर भी अगर कोई बंदा पैदल भी खाना काबा शरीफ से मिना तक जाए तो तकरीबन 1.5 घंटे के अंदर आसानी से ये 8 किलोमीटर तय कर लेता है। और आगे जो सफर है वो तकरीबन वो भी 2.25-2 घंटे में। बहुत चौड़ी रोड सऊदी हुकूमत ने बना दी हुई है मिना से लेकर अरफात तक जाने के लिए, और मुख्तलिफ जगहों पर वाटर कूलर भी पानी पीने वाले लगे हुए हैं। लेकिन मैंने फिर बता दूं कि बहरहाल सफारी पर सफर करना सुन्नत है, पैदल अगर कोई जाना चाहता है तो वो भी जायज। स्टेप नंबर 5, मिना में 9 की फजर पढ़े और फिर तुलुए आफ्ताब के बाद यानी सूरज निकल आए, इशराक की नमाज पढ़े, वो नफली नमाज है, अरफात की तरफ तलबीहा पढ़ते हुए रवाना हो जाए 9 तारीख की सुबह सूरज निकलने के बाद। और तलबीहा वही है, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, वो वाला भी, या अल्लाहु अकबर या ला इलाहा इल्लल्लाह। और 14 किलोमीटर वहां से सफर है, ये तकरीबन 2 घंटे के अंदर, 2 से 2.25 घंटे के अंदर पैदल तय हो जाएगा। लेकिन बसों के अंदर तकरीबन 2.5-3 घंटे भी लग जाते हैं, बाज़ का 4 घंटे भी, क्योंकि सफर के दौरान तकरीबन 40-50 हजार बसें उस तरफ सफर कर रही होती हैं, तो रोड पे सारी ट्रैफिक ब्लॉक हो जाती है। स्टेप नंबर 6, अरफात में क़याम करें और मस्जिद निमरा में खुतबा अगर सुने, जरूरी नहीं है, लेकिन निमरा में ज्यादा वक्त नहीं गुजारना, वो अरफात से उसका मस्जिद निमरा का अच्छा खासा हिस्सा जो है वो अरफात से बाहर, वहां पर आपने ज़ोहरैन पढ़नी है जमा तकदीम के साथ। जमा तकदीम यह है कि जोहर के वक्त के अंदर ही जोहर के 2 फर्ज पढ़ने हैं और फिर असर के 2 फर्ज। ये हज की खुसूसियत है, इसको सारे मानते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है बुखारी और मुस्लिम के अंदर, मुत्तफकुन अलैह हदीस की, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1 अजान और 2 अकामत के साथ पहले 2 फर्ज जोहर के पढ़ाए और फिर 2 असर के, और इस दौरान कोई नवाफिल या सुन्नतें वगैरह नहीं पड़ी। अगर जुमे का दिन भी आएगा तब भी जुम्मा की नमाज नहीं होगी, 2 जोहर के फर्ज और 2 असर के फर्ज पढ़ने होंगे। लिहाजा यहाँ पर वो झूठ की भी कली खुल गई कि जो ये मशहूर है कि जुम्मे वाले दिन जो हज आता है वो हज अकबर है, तो जब जुम्मा ही कोई नहीं है तो हज अकबर कहां से हुआ। और ये बात अहले सुन्नत कहलवाने वाले तीनों गुरोह, बरेलवी, देवबंदी और अहले हदीस और अहले तशय्यो भी मानते हैं कि हज अकबर से मुराद ये है ही नहीं है, बल्कि सूरह अत-तौबा के अंदर कुरान पाक की टर्म में हज अकबर से मुराद है हज का दिन, और हज असगर से मुराद है उमरा। छोटा हज है उमरा और बड़ा हज है हज अकबर, क्योंकि कुरान में जिसको हज अकबर कहा गया वो 9 हिजरी का हज था, जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शामिल नहीं थे, आप तो 10 हिजरी वाले में थे। उसमें जुम्मे के दिन आया था यौम अरफा, जबकि 9 हिजरी में जब सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को अमीर हज बनाकर भेजा, उसमें जुम्मे वाला दिन नहीं था, लेकिन कुरान में उसको हज अकबर कहा गया। तो हज अकबर से मुराद है हज का दिन और हज असगर से मुराद है उमरा। जैसा ये काम भी क्लियर हो गई, इस हवाले से लोग बड़े खुश हो रहे होते हैं जुम्मे वाले दिन आ जाए। जुम्मा पढ़ना ही कोई नहीं होता, तो जुम्मे वाले दिन हज आए या ना आए वो बराबर है। स्टेप नंबर 7, मैदान अरफात में ज़ोहरैन के बाद किबला रुख खड़े होकर हाथ बुलंद करके अब आपने मगरिब की नमाज के बाद तक, वहां नमाज तो नहीं पढ़नी, लेकिन गुरूब आफ्ताब के यकीन होने तक, रात का अंधेरा छाने तक कोई इबादत नहीं करनी सिवाय दुआ। दुआ है अरफात की सबसे बड़ी इबादत, कोई प्रोटोकॉल नहीं, डायरेक्ट अपने रब से मांगे। और दुआ के हवाले से मैं 10-12 मिनट गुफ्तगू इसी लेक्चर के शुरू में इसीलिए कर चुका हूं।
ایک ضعیف روایت ملتی ہے عرفہ کے دن کے وظیفے کے بارے میں، وہ جامعہ ترمذی میں انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 3585 نمبر حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ عرفہ کے دن کی بہترین دعا ہے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک و لہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، لیکن یہ اصول محدثین پر ضعیف روایت ہے۔ اس میں حماد بن ابی حمید ضعیف راوی ہے، اور اس کا ایک ترک الموطا امام مالک میں بھی ہے، لیکن وہ بھی مرسل روایت ہے، تابعی کا قول ہے، اس کی سند نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک ثابت نہیں، لہٰذا یہ سنت سے تو ثابت نہیں، لیکن اس دوران جتنے بھی اذکار چاہے یہ بھی پڑھیں، روشی پڑھیں، کوئی بھی ذکر کریں، لیکن زیادہ سے زیادہ اللہ کے حضور دعا کریں۔ دعا ہے پروٹوکول اصل میں یوم عرفہ کا، اور خصوصاً جبل الرحمہ پر ضرور حاضری دیں، جہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کھڑے ہو کر خطبہ دیا تھا میدان عرفات میں، حجۃ الوداع کا خطبہ آخری آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا، اور وہاں پر انہوں نے اس پوائنٹ کے اوپر ایک پتھر کی بہت بڑا وہ نشان بھی رکھا ہوا ہے، چھوٹی سی وہ ستون بنا دیا ہے، لیکن وہاں پر بھی بدبخت مسلمان مارکر کے ساتھ اپنے نام لکھے ہوئے ہوتے ہیں اور کالا سیاہ کیا ہوتا ہے، ہر سال وہ پیٹ کرواتے ہیں، لیکن اس کے اوپر وہ یہ کرتے ہیں، پتہ نہیں اس کو شاید وہ بخشش کا ذریعہ سمجھتے ہیں، کیونکہ ہم تو شارٹ کٹ کے چکر میں رہتے ہیں، کتاب و سنت پہ عمل کرنا تو مشکل ہے، یہ کام کرنا آسان ہے، اپنی مرضی سے اس قسم کی چیزیں دین میں داخل کر دی ہوئی ہیں۔ یوم عرفہ کے حوالے سے جو صحیح حدیث ہے وہ صحیح مسلم کے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا انٹرنیشنل نمبرنگ کے مطابق 3288 کہ اللہ تعالیٰ باقی دنوں کی نسبت سب سے زیادہ مغفرت یوم عرفہ والے دن لوگوں کی فرماتا ہے، ایک بات، اور اسی میں آپ نے فرمایا کہ لوگوں کو دوزخ سے رہائی عطا فرماتا ہے، دوسری بات ارشاد فرمائی اس دن اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کے قریب ہو جاتا ہے، اور تیسری بات فرشتوں پر فخر فرماتا ہے اپنے بندوں کی وجہ سے، اور چوتھی بات پھر فرشتوں سے کہتا ہے کہ لوگ کس لیے جمع ہوئے، یعنی ان کو تانا دیتا ہے، فرشتوں کو ٹانٹ کرتا ہے کہ تم کہتے تھے کہ انسان زمین میں فساد مچائے گا، آج دیکھو یہ اتنے لاکھوں لوگ کس لیے جمع ہوئے ہیں۔ اللہ بہرحال عرفہ میں خوب دعائیں کریں، اور بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے کہ دعا پورے پیشن کے ساتھ کی جائے، کبھی کوئی شخص یوں دعا نہ کرے کہ اے اللہ اگر تو چاہے تو مجھے رزق عطا فرما دے، اے اللہ اگر تو چاہے تو میرے لیے یہ معاملہ آسان کر دے، یوں نہیں، اگر تو چاہے، بلکہ پیشن کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے مانگے، پورے زور کے ساتھ، اللہ تعالیٰ کو کوئی چیز عاجز نہیں کر سکتی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا۔ اور بیسٹ دعا وہی ہے جو سورۃ البقرہ میں حج کے کانٹیکسٹ میں آیت نمبر 201 کے اندر اور بخاری اور مسلم میں بھی موجود ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اکثر دعا یہی ہوتی تھی، اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ جامعہ ترمذی اور سنن ابی داؤد میں ایک حدیث ہے انٹرنیشنل نمبر کے مطابق، ترمذی میں 899 اور ابو داؤد میں 1949 اور سنن نسائی اور ابن ماجہ میں بھی موجود ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا الحج عرفہ، حج عرفہ کا ہی دن ہے، عرفہ ہی پورا حج، اور فرمایا کہ جس نے عرفہ کے دن مزدلفہ والی رات جو ہے اس رات کا بھی کچھ حصہ اگر میدان عرفات میں گزار لیا تو اللہ تعالیٰ اس کو حج کی دولت سے سرفراز فرما دے گا۔ تو یہ رکن اعظم ہے حج کا، یوم عرفہ کا دن، اور رات تک وہاں پر انتظار کرنا ہے، مغرب کے تھوڑی دیر بعد تک جب یقین ہو جائے کہ سورج غروب ہو گیا۔ تو سٹیپ نمبر آج یہی ہے کہ عرفات میں سورج کے غروب ہونے کا انتظار کر کے خوب یقین ہونے کے بعد جب اندھیرا چھا جائے تو تلبیہ کہتے ہوئے مزدلفہ کی طرف روانہ ہو، یعنی واپس آنا شروع کریں منا کی طرف۔ 10 کلومیٹر، 1.5-2 گھنٹے لگتے ہیں پیدل، اور بس میں 5 گھنٹے لگ جاتے، اور 5 لوگ تو فجر کے وقت پہنچتے ہیں، نماز بھی قضا ہو جاتی ہے۔ تو بہتر یہی ہے کہ یہاں سے پیدل آئے، کیونکہ رات کا وقت ہوگا، گرمی بھی تنگ نہیں کرے گی، اور بس میں بھی انتظار نہ کریں اگر آپ کو نظر آ رہا ہے کہ بس والا نہیں پہنچ سک رہا، کیونکہ اکثر تو بس والے ہائر کیے ہوتے ہیں، ان کو راستوں کا بھی نہیں پتا ہوتا، تو پیدل اتر جائیں، فوراً مزدلفہ میں پہنچیں تاکہ اگلا سٹیپ پورا ہو۔ سٹیپ نمبر 9 وہ ہے مزدلفہ میں جمع تاخیر کرنی ہے۔ عرفات میں تو جمع تقدیم کی تھی، ظہر کے وقت میں ساتھ اثر ملائی تھی، یہاں جمع تاخیر کرنی ہے، مغربین پڑھنی ہے، یعنی عشاء کے وقت میں مغرب اور عشاء ایک اذان اور 2 اقامت کے ساتھ جمع کرنی ہے۔ پہلے 3 فرض پڑھنے ہیں مغرب کے، اور اس کے بعد 2 فرض عشاء کے، یہ بخاری اور مسلم دونوں میں موجود۔ اب مزدلفہ کی جو رات ہے یہ پوری رات اوپن ایئر میں گزارنی، اور موسٹ ایڈونچرس رات جو ہے حج کی وہ یہی مزدلفہ کی رات ہے کہ آپ ریگستان میں اوپن ایئر میں، کوئی خیمہ نہیں، اس میں آپ نے رات گزارنی ہے سو کر۔ الحمدللہ چٹائیاں وغیرہ سب نے ساتھ رکھی ہوئی ہوتی ہیں، اور یہیں سے آپ نے پھر جمرات پہ کنکریاں جو مارنی ہے وہ رات کو چن لینی ہے، لیکن نماز پڑھنے کے بعد۔ وہ سٹیپ نمبر 10 کہ مزدلفہ میں 10 ذوالحجہ کی نماز فجر کے بعد مشعر الحرام جو ایک پہاڑی ہے مزدلفہ کی، وہ نظر آ جائے گی، بہت بڑی پہاڑی، وہاں پر کھڑے ہو کر فجر کی نماز کے بعد
दुआ मांगनी है, किबला रुख होकर हाथ बुलंद करके इस्तिग़फ़ार करें। जब फजर की रोशनी फैल जाए लेकिन सूरज अभी ना निकले, उससे पहले पहले वहां से मिना की तरफ, वहां से 4 किलोमीटर, यानी आप फिर पीछे खाना काबा की तरफ आएंगे तो मिना आ जाएगा, वहां का सफर इख्तियार करना है। और मुजदलिफा से ही अपने पास कंकरियां जमा कर लेनी है, प्लास्टिक के बैग में या जेब में, किसी शॉपिंग बैग के अंदर 49 कंकरियां मारनी होती हैं 3 दिनों में, लेकिन एहतियातन 55-60 तक जमा कर लें, ताकि अगर कोई निशाना खता जाए, वैसे जाता नहीं है, लेकिन कोई कंकरी गिर जाए तो आपके पास फालतू कंकरियां होनी चाहिए, वरना इतनी दूर वापस 5-6 किलोमीटर कौन आए। और यहाँ से मिना की तरफ जब आप रवाना होंगे, ये स्टेप नंबर होगा 11, यानी तुलू से पहले ही मिना की तरफ रवाना होना है। और रास्ते में वादिये मुहस्सिर गुजरेगी, जहां पर अबराह का लश्कर जो अबाबीलों के जरिए अल्लाह ताला ने हलाक किया था, अलम तारा कैफ फ़अल रब्बुका बि अस्हाबिल फील में जिसका जिक्र है, वहां से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो अजाब की जगह है, तेजी से गुजरे थे, सुन्नत है। स्टेप नंबर 12, मिना के बिल्कुल एंड में जब आप पहुंचेंगे, यानी खाना काबा शरीफ की तरफ जहां से मिना शुरू होता है, तो वहां पर पहले दिन आपने, यानी 10 ज़ुल्हिज्जा जो ईद वाला दिन है, लेकिन हाजियों पर ईद नहीं है, 10 ज़ुल्हिज्जा को सूरज निकलने के बाद वहां पर आपने जमरा कुबरा जो है, बड़ा जो जमरा है, जो स्टोन बना हुआ है, उसको 7 कंकरियां मारनी है। जो गलतुल आम है, बड़ा शैतान, वो शैतान नहीं है, शैतान किधर से आ गया? ये मुस्नद इमाम अहमद में डिटेल के साथ मिलता है कि ये 3 मुकामात हैं जहां पर शैतान इंसानी शक्ल में जाहिर हुआ, इब्राहीम अलैहिस्सलाम को वरगलाने की कोशिश की कि वो अपने बेटे इस्माइल को कुर्बान ना करे, तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने शैतान पर कंकरियां फेंकी थी, तो शैतान 3 जगहों पर जाहिर हुआ था। अगर वो पत्थर हो गया होता तो पहली जगह ही पत्थर हो गया होता, फिर दूसरी जगह पे दोबारा क्यों आया, तीसरी जगह पे क्यों आया? शैतान तो एक ही है, वो बड़ा शैतान। तो ये जमरात है, शैतान नहीं है, शैतान की जगह थी जहां पे ये जमरात बने हुए। जमरा कुबरा की पहले दिन सिर्फ कंकरियां उसको मारनी है, और इस टर्मिनोलॉजी को कहते हैं रमी करना। रमी अरबी में कहते हैं फेंकने को। 7 कंकरियां मारनी है पहले दिन जमरा कुबरा को, जो सबसे बड़ा जमरा है। तो आप मिना से जब खाना काबा शरीफ की तरफ आएंगे तो मिना के एंड पे ये तीनों जमरात मौजूद हैं, तीनों के दरमियान 500-500 फुट का फासला तकरीबन मौजूद है, तकरीबन 200 मीटर का हर 2 के दरमियान ये फासला मौजूद है। तो पहले आएगा जमरा ऊला, जिसे जमरा सुगरा भी कहते हैं, जो मिना की तरफ है। उसके बाद आएगा जमरा वुस्ता, दरमियान वाला जमरा, और फिर आएगा जमरा कुबरा। तो पहले दिन सिर्फ जमरा कुबरा को 7 कंकरियां मारनी है गिन के, पहले 2 छोड़ देने, और वो उन्होंने उस दिन वैसे ही ब्लॉक किए होते हैं, वहां तक पहुंच ही नहीं सकते। और अब तो अल्हम्दुलिल्लाह 4 मंजिला वहां पर पूरा ट्रैक बन चुका हुआ है, इसकी वजह से कोई प्रॉब्लम नहीं होती। पहले अक्सर हाजी यहाँ पर कुचले जाते थे, लेकिन अब तो छोटे बच्चे को भी साथ ले जाएं तो आराम से जाकर जमरात पे कंकरियां मार सकता है। अल्हम्दुलिल्लाह 2007 में मैं गया, बड़ी आसानी के साथ, उस वक्त भी सूरत हाल ऐसी थी कि हमने आसानी के साथ जो है वो जमरात को कंकरियां मारी थी। बाज लोग औरतों की जगह खुद मारते हैं, तो ऐसा खलीफा बनाना जायज नहीं है, खुद ही जाकर मारनी होंगी। हर एक बंदे ने अपनी कंकरियां 7 कंकरियां मारनी होंगी एक एक करके, और हर कंकरी के साथ बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर पढ़कर फेंकना, ये सुन्नत है, या अल्लाहु अकबर। और वहां पर लोग जूतियां भी उसको मार रहे होते हैं, शैतान समझ के, पता नहीं क्या कुछ फेंका होता है, और वहां पर गंदगी फैलाई होती है। और 7 कंकरियां इकट्ठी भी नहीं मारनी, बल्कि एक एक कर। और कंकरी जो है वो सुन्नत के मुताबिक ये है कि चने के दाने जितनी कंकरी होनी चाहिए, इससे बड़ा पत्थर नहीं होना चाहिए, तो जूती मारने की कहां से इजाजत होगी। स्टेप नंबर 13, 10 ज़ुल्हिज्जा की रमी करने के बाद ये जमरा कुबरा को सिर्फ 7 कंकरियां मारी, इसके बाद आपने कुर्बानी करनी है। हज की कुर्बानी जो उम्रा शामिल करने की वजह से हज क़िरान और हज तमत्तु वालों ने, हज इफराद वालों ने नहीं करनी, क्योंकि उन्होंने तो उम्रे से नफा ही नहीं उठाया। तो ये ईद की कुर्बानी नहीं, बल्कि उम्रे को जमा करने की हज की कुर्बानी है जो वाजिब है। तो अमूमन बैंक के अंदर पैसे जमा हो जाते हैं, और वो टाइमिंग बता देते हैं कि इस टाइम आपका जानवर कुर्बान हो जाएगा, और उसके बाद फिर आप बाल मुड़वा सकते हैं, ये बाल कटवा सकते हैं। बहरहाल हमने यही किया था कि एक बंदे को मिना में भेज दिया था, उसने हमारे पूरे 50-60 के ग्रुप के जानवर खरीद लिए थे, और मोबाइल नंबर हमने उससे लिया हुआ था। जैसे ही हमने कंकरियां मारी पहले दिन की, तो उसको फोन पे कहा कि ये 2 नाम है, मैंने अपना और अपनी वाइफ का बताया, तो इनके जो जानवर लिए मैं उनको ज़बह कर दो। फिर उसने फीडबैक फोन किया कि आपके जानवर ज़बह हो चुके हैं, लिहाजा अब आप सर के बाद जाकर मुड़वा लें। वो है स्टेप नंबर 14 कि मिना से वापसी पर मक्का आकर हलक या कसर करवाएं, फिर एहराम की चादरें खोल दें और गुस्ल करके आम लिबास पहन लें। आप एहराम की पाबंदियों से आजाद हो गए, सवाए एक पाबंदी के, और वो है मियाँ बीवी का आपस में इज़्दवाजी ताल्लुक। ये जब तक तवाफ काबा, जिसे तवाफ इफादा भी कहते हैं, और जब तक सही नहीं होगी उस वक्त तक ये मामला इजाजत नहीं, वैसे एहराम की बाकी पाबंदियों से आजाद हो जाएंगे। स्टेप नंबर 15
عام کپڑوں میں سب نے طواف کعبہ کرنا ہے، حج تمتع والوں نے بھی، حج قران والوں نے بھی، اور حج افراد والوں نے بھی. لیکن صفا مروہ کی صحیح اس کے بعد صرف حج تمتع اور حج افراد والوں نے کرنی ہے. حج قران والوں کی پہلی صحیح کافی ہو گئی ہے جو انہوں نے عمرے کے ساتھ کی، کیونکہ انہوں نے پھر احرام بھی تو نہیں کھولا، اتنی بڑی قربانی تو چوپڑیاں نالے دو دو تو نہیں، تو ان کے لیے پھر ایک صحیح ہے. وہ میں نے بخاری اور مسلم کے حوالے سے پہلے بتا دیا. اب یہاں پر ایک کریٹیکل مسئلہ ہے. صحیح بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے. بخاری میں 1736 اور 1735 اور مسلم میں 3156 اور 3157. یہ بڑا کریٹیکل مسئلہ ہے کہ حجۃ الوداع کے موقع پر صحابہ نے مختلف سوال آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کیے. کسی نے عرض کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں نے لا علمی کے طور پر قربانی کرنے سے پہلے ہی سر کے بال منڈوا دیے ہیں. یعنی کرنا تو یہ تھا کہ پہلے قربانی پھر سر کے بال منڈوانے تھے، تو اب میں کیا کروں؟ تو آپ نے فرمایا لا حرج، کوئی حرج نہیں. دوسرے سوال کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے کنکریاں مارنے سے پہلے قربانی کر لی ہے، پھر کنکریاں ماری ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا لا حرج، کوئی حرج نہیں. پھر کسی نے سوال کیا کہ میں نے پہلے طواف کر لیا آگے، ابھی کنکریاں نہیں ماری، تو فرمایا چلو اب جا کے مار لو. تو صحابہ اکرام کہتے ہیں جو بھی سوال ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی کو بھی ترتیب توڑنے کی وجہ سے دم واجب نہیں قرار دی. اور یہ بھی وہ کریٹیکل مسئلہ ہے جس میں احناف نے، حنفیوں نے خود ساختہ شریعت بنا لی ہے. وہ کہتے ہیں یہ ترتیب ٹوٹ گئی تو دم واجب ہو جائے گا. یہ بالکل غلط بات، فیبریکیٹڈ بات ہے. اسی لیے امام بخاری نے ان احادیث پر باب باندھا ہے کہ جو شخص لا علمی میں یا بھول کر کسی بھی جہالت کی بنا پر ایسا کام کر لیتا ہے تو اس پر کوئی دم واجب نہیں. لیکن کوئی جان بوجھ کے کرتا ہے، ہم اس پہ دم واجب تو نہیں کہتے کیونکہ شریعت سازی ہو جائے گی، لیکن گناہگار ہوگا، جان بوجھ کر سنت کو توڑنا نہیں چاہیے، ترتیب وہی قائم رکھنی چاہیے. سٹیپ نمبر 16، طواف اور سعی کرنے کے بعد 10 اور 11 کی درمیانی رات کا کچھ حصہ منا میں گزارنا لازمی ہے. تو یہ بڑا مشکل ہے. آپ گئے میں طواف کے لیے اور وہاں پہ صحیح کرنی ہے، اور طواف تو بعض کا 10 12 گھنٹے میں مکمل ہوتا ہے، وہ والا جو عام دنوں میں 20 منٹ میں ہو جاتا ہے. رش بہت زیادہ ہوتا ہے، پھر صحیح میں بھی رش ہوتا ہے. ظاہر ہے جب 40 لاکھ بندے نے پہلے دن یہ ساری ایکٹیویٹی کرنی ہے، ان دنوں میں تو اذان کے فوراً بعد کوئی سنتوں کا وقفہ نہیں ہوتا، فوراً اقامت ہو گیا، اذان کے بعد نماز کھڑی ہو جاتی ہے، کیونکہ سب سے اہم رکن یہ پورا کرنا ہوتا ہے کہ طواف کرنا ہے، اور یہ بہت مشکل ہوتا ہے. یہ طواف افاضہ عربی میں اور اردو میں طواف افاضہ اسے کہا جاتا ہے. اس کے بعد صحیح کرنی ہوتی ہے. حج قران والوں کو معافی ہے، لیکن باقی دو نے تو کرنی ہے صحیح. تو پھر واپس مینا میں اگر آپ آئیں گے بسوں میں بیٹھ کے تو اس فجر کے وقت پہنچے تو بہتر یہی ہے کہ پیدل سفر اختیار کریں. مینا کے بس اسی کارنر پہ بھی پہنچ کے فجر کا وقت داخل ہونے سے پہلے تو آپ نے مینا میں وہ رات پا لی، ورنہ اگر فجر کے وقت پہنچے تو پھر دم واجب ہو جائے گا، کیونکہ وہ رات گزارنی وہاں پر ضروری. تو یہ بہت کریٹیکل مسئلہ ہے، وہاں پر آ جاتا ہے. سٹیپ نمبر 17، 10 اور 11 کی درمیانی رات یہاں پر گزاری. اب کوئی کام نہیں کرنا، سارے کام ہو چکے ہیں، بس اگلے 2 دن آپ نے رکنا ہے رمی کرنے کے لیے جمرات پہ. 11 اور 12 کی درمیانی رات بھی آپ وہاں پر گزاریں گے، اور 12 اور 13 کی درمیانی رات بھی وہاں پر گزاریں گے. یہ 3 راتیں آپ نے گزارنی ہوگی. اور سٹیپ نمبر 18 ہے، تھرڈ لاسٹ سٹیپ، کہ 11 اور 12 تاریخ کو آپ نے رمی کرنی ہے، اور تینوں جمرات. پہلے دن تو صرف جمرہ کبرا کی، اب تینوں جمرات کی کرنی. اور یقین کریں بڑا ایڈونچرس کام ہوتا ہے، یہ بڑا مزہ آتا ہے، بندہ انجوائے کرتا ہے اس چیز. اب سادہ کپڑوں میں آپ احرام تو ہے نہیں ہے، احرام تو کھل چکا ہوا ہے. اور اس میں سنت یہ ہے کہ پہلے جمرے جو چھوٹا جمرہ ہے جو مینا کی طرف ہے، اس کو 7 کنکریاں ماری بسم اللہ اللہ اکبر پڑھ کے. کنکریاں مارنے کے بعد قبلہ رخ کھڑے ہو کر دعا کرنی، سنت ہے. پھر دوسرے کو کنکریاں ماری، پھر دعا کریں گے قبلہ رخ ہو کر، سنت ہے. جب تیسرے کو ماریں گے اس کے بعد دعا نہیں کرنی بلکہ واپس آ جانا ہے اپنے خیموں. اور خیمے بھی ڈھونڈنا کوئی مشکل نہیں، جس کو تھوڑی سی بھی انگلش آتی ہے، جگہ جگہ انہوں نے نقشے لگائے ہوئے ہیں، کلر کوڈنگ کی ہوئی ہے ملکوں کے اعتبار سے. یہ انڈیا والوں کا خیمہ ہے، یہ بنگلہ دیش کا، یہ ایران والوں کا، یہ پاکستان کا، یہ افغانستان کا. بڑی آسانی سے بندہ اپنے خیموں تک پہنچ سکتا ہے. اور خیموں کے ساتھ ہی پھر جوائنٹ وضو خانے اور سنجا خانے اور غسل خانے بھی بہترین الحمدللہ بنے ہوئے. تو واپس جب آئے تینوں کو ماری تو 7 تیوں 21 ہوگی کنکریاں. پہلے دن بھی 7 ماری تھی، تو ٹوٹل کتنی ہوگی 2 دنوں میں؟ 28. اب 21 اور مارنی ہے اگلے دن، تو یہ ٹوٹل 49 کنکریاں ہیں جو مارنی ہوتی ہیں. اور وہاں پہ لوگ یہی شش و پانچ میں ہوتے ہیں کہ کتنی ٹوٹل مارنی ہے، لیکن رکھ زیادہ لیں، مزدلفہ کی رات 49 سے زیادہ رکھیں. ہو سکتا ہے کوئی نشانہ خطا جائے، ویسے جاتا نہیں ہے وہ، ایسا انہوں نے اس کو جو اس شیپ میں بنایا ہے، کونیکل شیپ میں، کہ جو بھی وہ پتھر مارا جاتا ہے وہاں پر جا کے اس کو لگ جاتا ہے. سٹیپ نمبر 19، 12 ذوالحجہ کو مغرب سے پہلے مینا کو چھوڑ دینا. سٹیپ نمبر 18 میں نے دونوں بتا دیا کہ 21 کنکریاں ماری، تینوں کو ساتھ ساتھ کر کے 11 والے دن بھی اور پھر 12 والے دن بھی، اور طریقہ وہی ہوگا.
اور جب واپس آئے پھر مسجد خیف آتی ہے مینا میں ہی اسی ٹریک کے ساتھ جہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نمازیں ادا کی، وہاں پر بھی ذکر اذکار اور نمازیں ادا کریں۔ سٹیپ نمبر 19، 12 ذوالحجہ کو مغرب سے پہلے پہلے مینا کو چھوڑ دیں۔ یہ سورۃ البقرہ میں ذکر موجود ہے، مغرب سے پہلے پہلے چھوڑنا ہے، لیکن اگر کوئی مغرب کسی کی وہاں پر ہو جاتی ہے پھر اس کو اگلا دن بھی رکنا ہوگا اور اگلے دن کی کنکریاں بھی مارنی ہوگی، لیکن 99.9% حاجی 12 تاریخ کو مغرب سے پہلے پہلے مینا چھوڑ دیتے ہیں، کوئی وہاں رکتا نہیں۔ جو کچھ زیادہ ثواب کے چکر میں ہوتے ہیں وہ رک جاتے ہیں کہ چلے ایک دن اور گزار لیں، ہوٹل میں جا کے بھی کیا کرنا ہے، تو رکیں گے وہاں پر 12 اور 13 کی درمیانی رات، تو پھر ان کو 13 والے دن پھر 21 کنکریاں اور مارنی ہوگی، تو پھر انہوں نے مارنی ہوگی یعنی کہ 70، 49 کے اندر 21 اور جمع کریں گے۔ اور آخری سٹیپ ہے 20 نمبر کہ جب مکہ سے جس دن نکلیں گے مدینہ شریف کی طرف یا گھر واپس آنے کے لیے، جس دن مکہ چھوڑنا ہوگا تو سواری چلنے سے تھوڑی دیر پہلے طواف وداع کرنا ہے۔ یہ وداع لفظ نہیں، وداع، آخری الوداعی طواف کرنا، یہ بھی حج کے ارکین میں سے ایک رکن ہے، لیکن اس میں ایک ایکسیپشن ہے، بخاری اور مسلم میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حیض والی عورتوں کو طواف وداع کی رخصت دے دی ہے کہ وہ بے شک نہ کریں، لیکن طواف زیارت جو ہے جسے ہم طواف افاضہ بھی کہتے ہیں، جو میں نے پہلے ذکر کیا، جو پہلے دن کنکریاں مارنے کے فوراً بعد کرنا ہوتا ہے، وہ حیض والی عورتوں نے بھی کرنا ہوگا، لیکن چونکہ وہ حیض کی حالت میں ہے تو وہ انتظار کریں گی، جب وہ پاک ہوں گی تو پھر اپنا طواف افاضہ کریں گی، لیکن صفا مروہ کی صحیح وہ کر سکتے ہیں۔ اگرچہ اس وقت صفا مروہ کو بھی انہوں نے مسجد حرام میں داخل کر دیا ہے، لیکن بہرحال اس کی اجازت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدہ عائشہ کو دی تھی، لہٰذا چاہے وہ مسجد حرام میں انہوں نے شامل کیا، لیکن ٹیکنیکلی مسجد حرام سے وہ باہر ہی ہے صفا مروہ، صحیح کر لے گی عورت، طواف کعبہ نہیں کرے گی جب تک پاک نہ ہو، اور جب پاک ہو جائے بعد میں صرف طواف کر لے تو اس کا حج پورا ہو جائے گا۔ تو طواف زیارت یا طواف افاضہ دونوں ایک ہی چیز کے نام ہے، یہ تو حیض والی عورت نے کرنے ہیں، لیکن طواف وداع اس کو چھوڑنے کی اجازت ہے اس حوالے سے۔ اور میں پھر وہی ذکر کروں کہ کوشش کریں کہ سفر کے دوران عورتیں وہ گولیاں استعمال کر لیں جو مانے حیض گولیاں ہیں، تاکہ اس طرح کا ایشو آئے ہی نہ اس حوالے سے۔ تو یہ حج کا مکمل طریقہ میں نے بتا دیا۔ ارادہ تو تھا کہ آج ہی میں قبر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک حاضری کا ذکر کرتا، لیکن میں چاہ رہا ہوں کہ اس پہ بھی ایک ایسا لیکچر ریکارڈ ہو جائے کہ فرقہ واریت کی لعنت سے بالا تر ہو کر قبر رسول کے حوالے سے دنیا کی کسی بھی کتاب میں کوئی بھی صحیح حدیث موجود ہے، وہ میں نے الحمدللہ کمپائل کر کے تقریباً 1.5 گھنٹے کا ایک لیکچر تیار کر لیا ہے، لیکن وہ انشاءاللہ ہم پھر اگلے ہفتے یا اس سے اگلے ہفتے میں اس کو ڈسکس کریں گے، اور وہ ہوگا پھر 54C کے نام سے۔ یہ آج والا لیکچر 54B، اور وہ ہوگا مسئلہ نمبر 54C، قبر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک حاضری سے متعلق فرقہ وارانہ نظریات کا تحقیقی جائزہ۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے جو حق بات میں نے کہی اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں راسخ فرمائے، اگر جذبات میں میرے منہ سے کوئی غلط بات نکل گئی تو اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں سے معاف کر دے، ہمیں کتاب و سنت کی تعلیمات کو سلف کے منہج کے مطابق اجماع کو حجت مانتے ہوئے خود بھی عمل کرنے اور دوسرے بھائیوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک، وما علینا الا البلاغ المبین۔